अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड। आज 15 मार्च बरोज एतवार मिडल ईस्ट से जुड़ी हुई बहुत बड़ी खबरें सामने आ रही हैं। खासतौर पे छुट्टी वाले दिन सऊदी अरब पर किस तरह से मिसाइलों की बारिश की गई है और इस हवाले से पाकिस्तानी मीडिया क्या दावे कर रहा है। जहाज की जी वापसी हो रही है। डोनाल्ड ट्रंप कितना परेशान है और किस किस मुल्क ने डोनाल्ड ट्रंप का साथ देने से इनकार कर दिया है और कौन सा मुल्क मैदान में आ रहा है। इसराइल के पास से मिसाइल खत्म हो चुके हैं। अमेरिकी मीडिया की जानब से यह दावा किया गया है और जाहिर है जब मिसाइल खत्म हो गए हैं तो अब क्या होगा। यानी नेतन्याहू भी पिछले 7 दिनों से गायब है। अगर कोई तकरीर सामने आती है तो वो भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनी हुई होती है। यानी दावे तो किए जा रहे थे कि ईरान के ड्रोन, ईरान के मिसाइल खत्म, और ईरान तो धड़ाधड़ बना रहा है, फैक्ट्रीज की वीडियोस जारी कर रहा है, 1600 मिसाइल ड्रोन फायर कर रहा है एक अरब मुल्क पर। तो अब मिसाइल तो किसी और के पास खत्म हो गया, तो अब क्या होगा। अफगानिस्तान पर रात को पाकिस्तान ने स्ट्राइक की। मुल्ला हैबतुल्लाह जो कि सुप्रीम लीडर हैं तालिबान के, उनके मारे जाने का दावा हुआ। मुख्तलिफ जो सोशल मीडिया पे लोगों ने दावा किया कि मुल्ला हैबतुल्लाह मारा गया है, तालिबान का चीफ मारा गया है। अच्छा, अगर तो वाकई ऐसा हुआ है, ये बात तो कंफर्म होगी ना, रात को पाकिस्तान ने स्ट्राइक की है, ये कंफर्म हो गया ना, स्ट्राइक की है पाकिस्तान ने, तैयारे उड़े और खासतौर पर वो जो ड्रोन तालिबान ने 10-11 ड्रोन भेजे थे तो उनका बदला लिया गया। अगर तो वाकई ही मुल्ला मारा गया है तो चीजें खतरनाक होंगी। ये मुल्ला बड़ा सख्त था, पाकिस्तान के अंदर होने वाली सारी कार्रवाइयां टीटीपी की सरपरस्ती कर रहा था, लेकिन अगर ये मारा गया तो ये और खतरे की बात है कि अब चीजें जो है वो मजीद खतरनाक होंगी। बहरहाल इन सारी चीजों पर इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। देखिए जी, सबसे पहले जहाज की बात कर लेते हैं। जहाज खरीदा गया, जो कौम का हाल है, अगले चंद दिनों में ईद है और मुझे नहीं पता कोई ईद इस मुल्क के अंदर मना पाएगा या नहीं मना पाएगा। यानी किस तरह की सूरत हाल में लोग ईद मनाएंगे, कितनी गुर्बत है, किस तरह की सूरत हाल बनी हुई है। जहाज खरीद लिया गया और उसके बाद जहाज वियना चला गया। बताया गया जी मेंटेनेंस के लिए गया है। फिर खबरें चल गई नहीं जी वो तो मलका आलिया के बेटे के हनीमून के लिए गया है। बहरहाल उसकी तरदीद आ गई। तर्जमान जो है पंजाब हुकूमत के और तर्जमान शरीफ फैमिली ने कहा कि जुनैद सफदर की वियना को के जाने का झूठ करार दे दिया। तर्जमान शरीफ फैमिली ने बताया कि जुनैद सफदर अपनी एहलिया के हमरा रायविंड में अपने घर पर हैं। तर्जमान के मुताबिक जुनैद सफदर झूठ और फेक न्यूज फैलाने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का हक महफूज रखते हैं, तर्जमान ने कहा। लेकिन कोई जुनैद सफदर की वीडियो या कोई बयान, इतना बड़ा इल्जाम, कोई तस्वीर सामने नहीं आई। अब वो जहाज मुड़ा हुआ वापस, वो जो मुबैना तौर पे था ना कि हनीमून ट्रिप, तो आज 11 बजे पंजाब हुकूमत का जहाज वियना से लाहौर के लिए रवाना हुआ है। अब हो सकता है वो जब पहुंच जाए उस वक्त वीडियो पैगाम जारी हो और कहा जाए वो देखो ना, झूठ बोलने वालों के खिलाफ पी के खिलाफ मुकदमात होंगे, घर से उठा लिया जाएगा, ये होगा वो होगा, क्योंकि झूठ फैलाया है जुनैद सफदर। तो ये है, इस इल्जाम को लगे हुए तो कई घंटे हो गए, 2-3 दिन गुजर गए। तो अब बताया जा रहा है, क्योंकि देखिए आजकल हर चीज ट्रेस हो जाती है, कौन सा जहाज रडार पर कहां से उड़ा है, कहां पे आ रहा है, सारा कुछ महफूज होता है। तो अब बताया जा रहा है कि वो जहाज जो है वो वापसी के लिए जो है वो निकल पड़ा है। बहरहाल इस सवाल से भी आपको अपडेट करते रहेंगे। स्विट्जरलैंड ने अमेरिकी तैयारों को फजाई हदूद इस्तेमाल करने से रोक दिया है और यूरोप में बड़े पैमाने पर मुमालिक डोनाल्ड ट्रंप के साथ खड़े नहीं हो रहे। इससे पहले सबसे पहले जो जुर्रत दिखाई वो तो स्पेन ने दिखाई ना, उन्होंने कहा ना, हम जालिम के साथ खड़े नहीं होंगे। अब स्विट्जरलैंड ने भी, देखिए ना क्या हाल है डोनाल्ड ट्रंप का जो बगल बच्चा है वो नजर ही नहीं आ रहा। अच्छा, अब जरा मैं मिडिल ईस्ट की बात कर लूं, खास तौर पे हमारे अरब मुमालिक, हमारे मुसलमान भाई, वहां पे क्या हो रहा है। ये समा न्यूज का को कोट इसलिए कर रहा हूं क्योंकि रियासत ये कहती है कि भाई नहीं, अरब मुमालिक के हवाले से बात नहीं करनी।
ان کے حوالے سے بات نہیں کرنی، یہ اس لیے حوالہ دے رہا ہوں سما ٹی وی کا، وہ رپورٹ کر رہے ہیں ایران نے سعودی عرب میں میزائلوں کی بارش کرتے ہوئے F-16 اور F-35 طیاروں کے تربیتی مراکز کو نشانہ بنایا۔ اسرائیل کے علاوہ دیگر ملکوں میں بھی امریکی اہداف پر ایران کے حملے جاری ہیں۔ امریکہ اور اسرائیل بھی مسلسل ایران میں بمباری کر رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے خارج میں ایرانی فوجی تنصیبات کو مکمل تباہ کرنے کا دعویٰ کر دیا ہے، یہ بھی کہا کہ شاید تفریح کے لیے مزید حملے بھی کریں۔ بولے نئے سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبیٰ خامنائی کی شہادت کی خبر افواہ ہو سکتی ہے، تاہم اگر وہ زندہ ہیں تو انہیں سرنڈر کر دینا چاہیے۔ تو سعودی عرب پر میزائلوں کی بارش ہو رہی ہے اور وہاں پہ F-16 اور F-35 جو جدید ترین امریکی طیارے ہیں ان کے تربیتی مراکز کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ ایک تو یہ چیز ہو گئی، دوسرے نمبر پہ پشاور، کیونکہ دیکھیں نا اگر وہاں پہ اٹیک ہوا ہے افغانستان کے اندر، تو اب طالبان کی جو پروکسیز ہیں وہ حملے تو کریں گی۔ تو رات کو تھانہ متنی پشاور پر دہشت گردوں کا بھاری ہتھیاروں سے حملہ، پولیس اسٹیشن پر 7 سے 8 دہشت گردوں نے گزشتہ شب بھاری اور ہلکے ہتھیاروں سے حملہ کیا، تاہم پولیس کی جوابی فائرنگ سے حملہ آور فرار ہو گئے۔ دہشت گرد تھے، حملہ کیا، فرار ہو گئے، اندازہ کریں۔ اس طرح دہشت گرد دن دناتے پھرے، حملہ کیا، یہاں سے بھی حملہ ہوا، یعنی دفاع کیا نا پولیس والے نے اپنا، اور وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے، اندازہ کر لیں۔ جو فرار ہو گئے، ان کا حملہ پسپا کر دیا گیا، ٹھیک ہے۔ جائے وقوع سے گولیوں کے خالی خول برآمد کر لیے گئے، جبکہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ CTD نے حملے کی تحقیقات شروع کر دی ہے۔ ساؤتھ کوریا، کیونکہ نارتھ کوریا ایران کے ساتھ ہے، رشیا کے ساتھ ہے، چائنا کے ساتھ ہے، تو اب ساؤتھ کوریا جو ہے، ساؤتھ کوریا which is heavily dependent on oil from the Gulf is set to consider deployment of naval assets to the Strait of Hormuz۔ تو ساؤتھ کوریا نے ابنائے ہرمز کے اندر جو ہے وہ میزائل جو ہے وہ اپنی جو نیوی ہے وہ بھیجنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ایک تو یہ چیز ہو گئی، دوسرے نمبر پہ ایران نے وارن کیا ہے۔ ایران کہہ رہا ہے کہ امریکہ ہمارے جو ڈرونز ہے اس کی کاپیاں بنا رہا ہے، کاپیاں، اور اگر وہ کاپیاں بنا کے کسی دوسرے ملک پر وہ حملہ کر دیتا ہے، وہ تاثر یہ دیتا ہے کہ ایران نے حملہ کیا ہے، تو اس سوال سے بھی آج ایران نے خبردار کر دی۔ اب اہم خبر سنیے، اہم ترین خبر جو کہ امریکی اخبار رپورٹ کر رہے ہیں، امریکی اخبار۔ اسرائیل informed the US this week that it is running critically low on ballistic missile interceptors as the war with Iran rages on۔ وہ بتا رہے ہیں کہ بھائی اسرائیلیوں نے امریکیوں کو یہ بتایا ہے کہ ہمارے پاس جو ڈرون روکنے والے، میزائل روکنے والے انٹرسیپٹرز ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں، بڑے بڑے کم پڑ گئے ہیں، تو اب اگر زیادہ ایران نے حملے کیے تو ہم تو نہیں اپنا دفاع کر سکیں گے، وہ سیدھے زمین پر آ کے گریں گے، ہمارا ڈیفنس سسٹم جو ہے اس کی کیپیسٹی ختم ہو چکی ہے۔ ایک اور خبر سن لیں، امریکی صدر ٹرمپ کی مدد کی اپیل کے بعد فرانس نے ابنائے ہرمز میں اپنے 10 جنگی جہاز بھیجنے کا اعلان کر دیا ہے۔ تو ابھی تک ساؤتھ کوریا اور فرانس امریکہ کے ساتھ کھڑا ہوا ہے اور انہوں نے اپنے جہاز بھیجنے کا اعلان کیا ہے۔ بہرحال چیزیں بڑی خطرناک ہیں۔ قندھار کے اندر جو کچھ رات کو ہوا اور اس کے بعد ظاہر ہے پاکستان اور سعودی عرب پر جس طرح سے سما نیوز رپورٹ کر رہے ہیں میزائلوں کی بارش، اور ظاہر ہے یہ بھی پاکستان پر ہی پریشر بڑھے گا۔ سعودی عرب پر حملے ہوں گے تو اس کا مطلب پاکستان پر ہی پریشر بڑھے گا۔ تو ایک طرف پاکستان افغانستان کے طالبان کے ساتھ، اور دوسری طرف اگر سعودی عرب کے ساتھ اس جنگ میں چلا جاتا ہے اور آلریڈی معیشت کا بیڑا غرق ہو چکا ہے، تو ظاہر ہے پھر مزید تباہی ہوگی۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔